अपना दिल खोल कर जो है हमारी मदद कर। तो मैं समझता हूँ कि कौमों की जो पश्तो अकेडमी है, ब्रावी अकेडमी है, बलूच अकेडमी है, उसको हमें फ्रोग देना चाहिए, अपनी कल्चर को हमें फ्रोग देना चाहिए, हमें अपने बताना चाहिए कि हमारे लोगों ने किस तरह साम्राज्य के खिलाफ यहाँ पर जदोजहद की, किस तरह यहाँ पर साम्राज्य को उन्होंने रोके रखा। एक तरफ जैकबाबाद तक अंग्रेज साम्राज्य, दूसरी तरफ आपका पर्शियन अंपायर, किस तरह उन लोगों ने जदोजहद करके इन साम्राज्यों से, इन लोगों से इस खत्ते को बचाए रखा, वो अजीब हस्तियां थी। मैं समझता हूँ अजीब हस्तियां हमारे गले में छोड़ के चले गए और हमें इतना बड़ा बलूचिस्तान देखे गए। हमारे पास अल्लाह ताला के फजल से हर चीज है, गैस है, तेल है, गोल्ड है, कॉपर है। हमारा पश्तून बलूच का जो है 700 किलोमीटर का हमारा जो साहिल है, ये सब चीज जो है हमें अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला की मदद से और उन रहमत की मदद से जिन्होंने अपने सर की कुर्बानी देकर इस सरजमीन को बचाया है। अब हमारी और हमारे नौजवानों की जिम्मेदारी बनती है कि हम अपनी इस सरजमीन की हिफाजत करें और इस सरजमीन को बनाएं, अपने अपने जो है कल्चर को हम इंट्रोड्यूस कराएं दुनिया में, हर जगह दुनिया में। अब जो भी कॉमन ने तरक्की की है, उन्होंने अपने हमेशा कल्चर की वो रिच किया है, उन्होंने अपने कल्चर को हमेशा वो किया है। वो कौमें हमेशा सफाई हस्ती से मिट गई हैं जिन्होंने अपने रस्म रिवाज को छोड़ दिया है, जिन्होंने अपने कल्चर को छोड़ दिया है। हमें अपने कल्चर को भी कायम रखना होगा और उस वक्त हम सर्वाइव करेंगे जब जो हमारा कल्चर है उसको हम अपना नंग नामुस समझेंगे, जो हमारा रस्म रिवाज है उसको हम अपना नंग नामुस समझेंगे, तो हम इंशाल्लाह फिर तरक्की करेंगे। अगर हम ये समझेंगे कि ना नहीं, पश्तून कल्चर कुछ भी नहीं है, बलोच कल्चर कुछ भी नहीं है, और यहाँ जो सदियों से हम यहाँ पर आबाद हैं अपने अपने सरजमीन पर, उसको हम भूल जाएंगे और हम कहें जी हम बस अभी हम किसी और तरफ जाएंगे, तो वो कौमें फिर तबाही से नहीं बच सकती हैं। हमेशा वो कौमें तबाही से बचती हैं जो अपने नंग नामूस, अपने कल्चर, अपने रिवायत, अपने रस्म, अपने रिवायत को कायम दायम करते हैं। फखर है बलूचिस्तान के नौजवानों पर, नसरुल्लाह जैसे नौजवानों पर जिन्होंने बलूचिस्तान के, आप जैसे नौजवानों पर जो हिसार में बैठे हुए हैं, जिन्होंने अपने कल्चर के लिए बहुत कुछ किया है और हमें बहुत कुछ करना है। अभी यहाँ पर हमारे दोस्तों ने डिमांड की, मैं तो कहता हूँ कि अगर पश्तून एकेडमी के दोस्त साथी पहले मेरे पास आ जाते, आरिफ साहब है, तो अगर पिछली दफा भी अगर आपने ये जो है इंटरनेशनल सेमिनार किया था, तो पिछली दफा भी मैं आ जाता उसमें। आज आपने कहा 3:30 बजे का टाइम दिया था, मैं 3:15 बजे। मैं अक्सर रिवायतों का मंबा हूँ, वो कहते हैं रिवायतें पिलर, ये इमारत जो है ये पिलर पे खड़ा है, अगर इसका पिलर मजबूत ना हो तो ये इमारत जो है जमीन बोस हो जाएगी। आप इसके अगर पिलर जो है मजबूत है तो आप इस पे जितना भी इमारत ऊंचा बनाना चाहें तो बनाएं। तो मैं बलोच पश्तून रिवायत का मंबा हूं, पिलर हूं। मुझे पता है कि बलोच
بلوچستان کے پشتون اور بلوچ کی روایت کیا ہے. اور میرا خیال آپ ہر ایک کو پتا ہوگا کہ میرے چار پانچ چھ نسلوں تک تو آپ میرے نسلوں کو جانتے ہوں گے, خاص کر لیا کر بابا تو جانتے ہوں گے. کس کا بیٹا ہوں, کس کا نواسا ہوں, کس کا پوتا ہوں, بڑ پوتا ہوں, کیا ہوں. تو میرے سے بلوچستان جو ہے, میں بلوچستان کا ایک قسم کا سمجھتے ہیں, بلوچستان کا خادم ہوں, بلوچستان کا ہوں. میرے سے بلوچستان کی روایتیں نہ چھپی ہوئی ہیں, بلوچستان کی بلوچ پشتون کی نہ روایتیں میرے سے چھپی ہوئی ہیں, نہ بلوچستان کے اور چیزیں میرے سے چھپی ہوئی ہیں. تو میں چاہتا ہی یہی ہوں, جیسے ابھی آپ میں نے آپ کو مثال دیا کہ میں جو ہے بلوچ پشتون روایت کا جو ہے وہ منبع ہوں, مجھ پہ ہی مجھ سے ہی یہ روایتیں بنی ہیں اور مجھ پہ ہی یہ روایتیں کھڑی ہیں. اور ان شاء اللہ ان کو میں ہر ہمیشہ ان روایتوں کو مضبوط کروں. یار صاحب آپ نے کچھ باتیں کہی ہیں پشتون اکیڈمی کے لیے, یہ آپ نے کہا ہے کہ سیمینار پہ ہمارے جو ہے جو یہ کچھ لکھ کے دیا مجھے, سیمینار پہ جو آپ کے جو خرچے آئے ہیں اس کو انشاءاللہ ہم اپنی طرف سے جو ہے آپ کو جو بھی امداد ہوگا ہم آپ کو کریں گے. اس کے لیے اچھا یہاں پر آپ نے کہا ہے پشتو اکیڈمی پشتو نہ سیمینار پشتو ریسرچ انسٹیٹیوٹ کوئٹہ بٹن کے لیے 1 کروڑ روپے کا اعلان, اس کے لیے میں آپ کے لیے 1 کروڑ روپے کا اعلان کرتا ہوں. ملازمین کا مسئلہ سینیٹر عثمان خان کاکڑ نے کہا, تو یہ رحیم ضیاء الفاظ صاحب کی ذمہ داری لگاتا ہوں, نصر اللہ زہری صاحب کی ذمہ داری لگاتا ہوں, آغا لیاقت آپ کی ذمہ داری لگاتا ہوں کہ آپ لوگ بنائیں ان کے لائیں تاکہ کسی وقت ان کا وہ کریں موو کریں اور ان کو جو ہے جتنی آسانیاں چاہیے. جتنے بھی ایج ہو گئے اسٹینوگرافر اسٹینوٹائپسٹ تین یہ سب جتنے بھی آپ اس کا بنا کر لیں ان شاء اللہ اس کا میں سیمینار. باقی ہمارے ادھر 3 دن سے یہ چل رہا ہے شو, یہاں پر ہمارے پشتو ثقافتی اس کے دوستوں نے جہاں ایک وہ جو وہ کیا ہے اس کے لیے 1 لاکھ روپے کا اعلان کرتا ہوں میں. اسکول کی بچیوں کے لیے 1 لاکھ روپے کا اعلان کرتا ہوں. ہمارے اپنا جو رباب والا دوست ہے ہمارا اس کے لیے رباب کا 50,000 کا اعلان کرتا ہوں. ہمارا عبدالحبیب جو چوگا والا ہے اس کے لیے 50,000. سالانہ گرانٹ کی بات کی ہے نصر اللہ عثمان بھائی نے, تو اس کو میں اپنے پارلیمانی دوستوں کے سامنے رکھوں گا اور اس کو ان شاء اللہ ابھی تو بجٹ ہمارا گزر گیا ہے, آنے والے بجٹ میں ان شاء اللہ اس کو بتانا چاہتا ہوں. جو بھی آپ کو اور بھی مسئلے مسائل ہوں گے نا اکیڈمی کے حوالے سے یا براوی اکیڈمی کے حوالے سے یا بلوچ اکیڈمی کے حوالے سے یا ہمارے جو جیسے میں نے کہا گرو پشتون کلچر کے حوالے سے جو بھی ہے اس وقت ہمیں آپ بلا جھجک میرے پاس آئیں, میں مزید جو ہے آپ جیسے میں نے کہا کہ ہم اپنی روایتوں کو قائم و دائم رکھیں گے تو ہم سروائیو کریں گے اور ہم آگے جا سکیں گے. اگر ہم اپنی روایتوں کو قائم و دائم نہیں رکھیں گے ہمارا سروائیو کرنا بڑا مشکل ہوگا. تو میں آپ پر شاید تمام دوستوں کو پشتون اکیڈمی کو انٹرنیشنل سیمینار منعقد کروانے پر کوئٹہ میں دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو.